नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से आवाम के लिए एक बड़ा सरप्राइज़ अनाउंस किया गया है। ये सरप्राइज़ क्या है और आवाम को इससे कितना फ़ायदा हासिल होने वाला है, इस पे हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी तोशाखाना केसेस में गिरफ्तार हो रहे हैं या फिर पूरी तरह फंस रहे हैं। इस पे भी हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। और सबसे बढ़कर ये कि इमरान खान को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत ने जितनी पॉलिसीज़ बनाई हैं उसका कच्चा चिट्ठा भी किसी ने खोल के रख दिया है। ये इमरान खान को खबरें कौन पहुंचाता है। और दूसरी जानिब से ये बात की गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी दो ग्रुप हैं। एक ग्रुप को इमरान खान हेड करते हैं, एक और भी ग्रुप है जो कि इमरान खान की बताई हुई बातों के बिल्कुल उलट चलता है। और कुछ लोगों का ये कहना है, या मानना है कि इमरान खान जैसे कहते हैं वैसे नहीं होता। ये ग्रुप कौन चला रहा है और इसके पीछे कौन है, इस पर भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले नाज़रीन, हुकूमत की तरफ से अवाम के लिए सरप्राइज़, और वो सरप्राइज़ ये है कि हुकूमत ने गुज़श्ता रोज़ ₹2 फ़ी लीटर पेट्रोल में कमी का ऐलान किया। अब जाहिर सी बात है ये एक बड़ा रिलीफ है आवाम के लिए। वो आवाम जिसको गुज़श्ता बिजली के बिलों में ₹14 फ़ी यूनिट का एक रिलीफ दिया गया था, जो कि अब सूद समेत हुकूमत पंजाब वापस लेने के लिए तैयार है। और उसकी वजह यह बनी कि IMF में जब पाकिस्तान ने बातचीत की उनके साथ, IMF वालों के साथ, तो उन्होंने एक एतराज़ ये भी उठाया कि आपने हमसे पूछे बगैर अपनी आवाम को ये रिलीफ क्यों दिया। अब इस पे जाहिर सी बात है स्टैंड लेना चाहिए था हुकूमत को। मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा को चाहिए था कि वो चाचू से कहती कि आप इस पे डट जाएं और कहें IMF को कि हमें नहीं नया कर्जा चाहिए, हम अपनी आवाम को रिलीफ देंगे। लेकिन जाहिर सी बात है डटने डटाने वाली तो यहाँ पे कोई पोजीशन ही नहीं है। तो हुकूमत वक्त ने वहाँ पे ये प्रॉमिस किया कि जी आइंदा हम कोशिश करेंगे कि अपनी आवाम को कोई रिलीफ नहीं देंगे। तो बिजली की कीमतों में अप्रोक्सीमेटली कुछ टैरिफ की मद में कुछ डबल से ट्रिपल आपसे बिजली के बिल लिए जा रहे हैं। और इसमें पहले तो ये था ना कि वो रिलीफ था कुछ 100 यूनिट्स तक और फिर 200 यूनिट्स तक, अब वो रिलीफ भी सारे ख़त्म कर दिए गए हैं। आने वाले दिनों में मैंने आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी पिछले हफ्ते, जब पाकिस्तान का हुकूमती वफ्द यूनाइटेड नेशन के सरकारी दौरे पे था, तो मैंने आपको तभी बताया था कि पाकिस्तान में महंगाई का नया तूफ़ान उठने वाला है। और वो उठने वाला है, जाहिर सी बात है जैसे जैसे हम IMF से पैसे लेते जाएंगे पाकिस्तान में महंगाई की शरह वो अप्रोक्सीमेटली 2 to 4% वो इंक्रीज़ होती जाएगी। इसके ऊपर हम एक प्रॉपर एक प्रोग्राम करेंगे और मैं आपको बताऊंगा इकोनॉमिकली कि ये किस तरह से महंगाई, इन्फ्लेशन जो है वो किस तरह से बढ़ेगी और इसका रेशो क्या होगा। एट द एंड खबर बहरहाल बुरी है, अच्छी नहीं है। ₹2 पेट्रोल तो सस्ता करती है हुकूमत, लेकिन उसके साथ ही साथ कहीं ना कहीं से ₹200 टैक्सेस की मद में बढ़ा दिए जाते हैं और आवाम बेचारी परेशान रहती है। अब नाज़रीन, अगर हम हुकूमत को देखें तो हुकूमत बज़ाहिर मजबूर दिखाई देती है। और ये कहा जाता है हुकूमत वक्त की जानिब से, खुसूसन मुस्लिम लीग नून की जानिब से, कि यार हमारे सोर्सेज नहीं हैं तो हम आवाम को रिलीफ दे नहीं सकते। चाहते तो हैं लेकिन दे नहीं सकते। अच्छा चले ये तो मान लिया कि रिलीफ नहीं दे सकते, आइन और कानून की पासदारी तो की जा सकती है इस मुल्क में कि उस पर भी अमल ना करना वो भी एक मजबूरी है। तो ये भी एक मजबूरी है। तोशाखाना केस में आसिफ अली जरदारी साहब ने गाड़ी ली, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी गाड़ी ली, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने भी हीरों का हार लिया। अच्छा, अब हुआ ये कि आसिफ अली जरदारी साहब के तो चेक की बाउंस हो गए, यानी कि पेमेंट ही नहीं की। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की भी पेमेंट नहीं हुई, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की पेमेंट नहीं हुई। इमरान खान के ऊपर एतराज़ किया गया कि इमरान खान ने घड़ी बेच दी और पैसे जमा करवाने के बाद बेची, लेकिन इमरान खान जेल में है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी और आज की ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक जो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब हैं, उनके ऊपर भी कुछ तोशाखाना के केसेस थे जिसमें उनको नैब के केसेस थे जिसमें उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है। तो एक तरफ अब आप देखें ना, इंसाफ का दोहरा मयार है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनके लिए अलग अलग इंसाफ के मयार हैं। डिपार्टमेंट एक ही है नैब, लेकिन जाहिर सी बात है उसमें रिलीफ मिल रहा है नून लीग और पीपल्स पार्टी को, और इमरान खान को फंसाने के लिए तोशाखाना 2 केस का ड्रामा रचाया जा रहा है। अब ऐसी सूरत हाल में अब देखें, मैं तो खबर दे रहा हूँ ना, मेरे कुछ दोस्तों को एतराज़ होता है कि नकवी साहब जो हैं वो हमेशा चीज़ों से हट जाते हैं, तो मैंने आपको खबर दी है। अगर इसमें भी कोई झूठ है तो फिर अल्लाह का हुक्म है। अब गिरफ्तार तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को भी होना चाहिए, जिस तरह हमने आपको प्रोग्राम के आगाज़ में भी बताया कि उनको गिरफ्तार होना चाहिए, लेकिन जाहिर सी बात है पाकिस्तान है, यहाँ पे आप मियां नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी को इमरान खान ने गिरफ्तार करवाया था और देखें आज इमरान खान उसी चीज़ की सज़ा भुगत रहा है।
تو یہ ہے پاکستان کی تازہ ترین سیاسی صورتحال۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب۔ عمران خان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے وہ جو اسلام آباد میں پنڈی میں احتجاج ہوا اس کو ختم کرنے کی کال نہیں دی تھی، اس کو ختم کرنے کی کال بیرسٹر گوہر نے دی تھی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بیرسٹر گوہر اور طرح کی پلاننگ کرتے ہیں، عمران خان اور طرح کی پلاننگ کرتے ہیں، دو مختلف طرح کی اسکول آف تھاٹس ہیں۔ انڈاؤٹڈلی میں یہ آپ کو پہلے بھی کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں میکسیمم پیرا شوٹرز ہیں۔ اگر آپ پنجاب کی بات کر لیں تو پنجاب میں اتنے زیادہ ایم پی ایز ہونے کے باوجود بھی یہاں پہ اپوزیشن کا نام و نشان ہی کوئی نہیں۔ تو کیا وجہ ہے؟ وہ مراد لے رہے ہیں، اپنی ٹھاٹ باڑ انجوائے کر رہے ہیں اور اپنے معاملات کو درست کر رہے ہیں۔ عمران خان کی کسی کو بھی پارٹی یہ جو عہدیدار ہے اس کو کسی کو بھی کوئی فکر نہیں۔ ہاں البتہ جو پارٹی ورکر ہے وہ پریشان ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ روز وہ ایک عمر رسیدہ خاتون جن کو پنڈی میں گرفتار کیا گیا، اس خاتون کی 80 سال عمر ہے اور اس کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ دے دیا، لیکن وہ خاتون آج ان کی ضمانت ہو گئی اور وہ خوش تھیں، وکٹری کے نشان بنا رہی تھیں کہ جی میں نے عمران خان کے لیے گرفتاری دی ہے۔ تو عمران خان کے فینز، عمران خان کے چاہنے والے تو عمران خان پہ مار مٹنے کے لیے تیار ہیں، لیکن عمران خان کی پارٹی میں عمران خان کے ساتھ لوگ مخلص نہیں ہیں۔ گروپ بندی ہے، دھڑے بندی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لوگ جو ہے اپنی کمٹمنٹس کرتے ہیں اور عمران خان کو دھوکہ دیتے رہتے ہیں۔ تو یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی تازہ ترین صورتحال جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ اب ناظرین اگر ہم بات کر لیں پاکستان میں جو ہماری حکومت ہے اس کی پرفارمنس پہ، سب سے پہلے ہم تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں پنجاب حکومت کی پرفارمنس پہ۔ میں نے اپنے کئی پروگرامز میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت کے بارے میں ایک سوالیہ نشان اٹھایا کہ یار محترمہ نے کوئی بھی ایک کام جو اچھا کیا ہو کائنڈلی مجھے وہ بتا دیں۔ اگر ہم بات کریں، ہم نے کمپیئر کرنا ہے نا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو اور نون لیگ کی گورنمنٹ کو، تو پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کا بزدار عثمان بزدار صاحب کا 3 سالہ دور اور محترمہ مریم نواز صاحبہ کا یہ 1.25 سال ہو گیا، اس میں کیا فرق ہے؟ پنجاب میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ بری طرح متاثر ہو چکا ہے، ہاسپٹلز میں دوائیاں تک نہیں ملتی، ایک ڈسپرین نہیں ملتی، ایک سوئی نہیں ملتی، سرکاری اسکولز برباد ہو چکے ہوئے ہیں، انفراسٹرکچر وہی ہے جو آلریڈی بن چکا ہوا ہے، کوئی نیا نہیں بن رہا۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کر لیں پنجاب میں پنجاب پولیس کے اسٹرکچر کو بہتر بنانے کی، تو وہ بھی کچھ بھی نہیں، زیرو ہے، سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ مرکز کی بات کر لیں حکومت کی، تو حکومت نے کون سا ریلیف دی ہے عوام کو 3 سالوں میں؟ پچھلی حکومت بھی تھی، اب کی حکومت بھی ہے، تو کون سا ریلیف دی ہے؟ کوئی کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ جب بھی یہ حکومت میں آئے ہیں تو کہتے ہیں جی ہماری مجبوری ہے، ہم قرضے لیں گے، ہم ملک کو ایسے ہی چلائیں گے۔ ناظرین مسئلہ یہ ہے کہ تمام کی تمام سیاسی جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے تلوے چاٹ رہی ہیں اور عوام کا بیڑا غرق کر رہی ہیں۔ صرف سیاست ہو رہی ہے اس ملک میں، اور یہ جو سیاست ہے یہ اپنا آپ بچانے کے لیے ہو رہی ہے، نہ کہ عوام کے فائدے کے لیے ہو رہی ہے۔ ایک بندہ تھا، ایک بندہ ہے اور ایک بندہ کھڑا رہے گا، چاہے آپ اس کے ساتھ جو مرضی کر لیں، لیکن وہ عوام کے بینیفٹ کے لیے کھڑا رہے گا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ وہ آج اڈیالہ جیل میں ہے۔ میں بات کر رہا ہوں عمران خان کی، جو کہ عوامی مسائل کے حل کی بات کرتا ہے، جس کو عوام کا درد ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ یہ اس ملک کی عوام کا یہ اشرافیہ سے ان کی جان چھوٹ جائے، لیکن نہیں، ہمارے ملک کی اشرافیہ اس نے الٹا عمران خان کو ہی اڈیالہ جیل میں بند کیا ہوا ہے۔ تو یہ ہے ناظرین پاکستان میں۔ اب کنکلوڈ کر لیتے ہیں پروگرام کو۔ مختصراً یہ مہنگائی بڑھنے والی ہے، پنجاب حکومت ٹوٹلی مریم نواز صاحبہ فلاپ ہو چکی ہیں، کسی بھی طرح سے آپ ان کو کمپیئر کر لیں عثمان بزدار سے، عثمان بزدار کا دور ان سے بہتر تھا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف میں گروپ بندی ہے۔ عمران خان نے جو ڈی چوک پہ احتجاج کی کال دی ہے اس میں یہ ثابت ہوگا کہ کون کون پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے، ورنہ تو کئی مرتبہ علی امین گنڈا پور لاہور تو پہنچے ہی نہیں، اسلام آباد بھی لیٹ پہنچے۔ اس میں بھی بڑی کہانیاں ہیں، اس پہ بھی ہم انشاءاللہ ایک اور پروگرام کریں گے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال ضرور رکھیں، اور جو حالات ہیں یہ حکومت نے آپ کو ریلیف نہیں دینا، آپ نے اپنے ایکسپینسز کو منیمائز کریں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ